रज़ा रूमी साहब, यूएन रिपोर्ट पाकिस्तान के बयानिए को स्टैंप कर रही है। तालिबान के तालीमी मॉडल के ऊपर जिस रिसर्च को देखा जाए वो बता रही है कि असलहे से भी बड़ा खतरा साबित हो सकती है। तो व्हाट नाउ, किस तरह की, जैसे आमिर साहब ने कहा, वाइडर इंटरनेशनल एंगेजमेंट्स, किस तरीके से दुनिया को रियलाइज कराया जाए कि क्या हो रहा है और क्या हो सकता है मुमकिन तौर पर? देखिए, जो हमारे खित्ते में मुख्तलिफ ममालिक हैं वो सब इस बात से नाला भी हैं, परेशान भी हैं कि अगर इस तरह की इंतहा पसंदी और मुतशद्दिद किस्म के रवैये आगे बढ़ते रहे तो ये सब के लिए खतरा है। उसमें चीन भी शामिल है। आपको मालूम है कि चीन के भी मफादात हैं। वहीं पे रूस भी खाइफ है क्योंकि उसका ये ख्याल है कि दाइश जैसी जो तंजीमें इस तरह के माहौल में पनप सकती हैं। और पाकिस्तान तो शिकार है ही TTP का, उसका भी जिक्र भी हुआ। तो बिल्कुल हमें एक जॉइंट स्ट्रेटजी इन्हीं ममालिक के साथ मिलकर बनानी पड़ेगी। मगर देखिए, ये तो अब एक ज़रूरी जिसे कहते हैं काम आ गया और गालिबन उसके ऊपर कार्रवाई भी हो रही है क्योंकि हमारी रियासत की जो पॉलिसी है इसके ऊपर वो कुछ उसमें बदलाव दिखाई दे रहा है। मगर मसला ये है आयशा कि हमने 40 साल से इस पूरी चीज की आबियारी की है। देखिए, मुझे मालूम है कि मेरी इस बात से लोग कुछ खफा हो जाएंगे। उसकी वजह यह है कि ये तालिबान का जो आप एजुकेशन सिस्टम सो कॉल्ड की बात कर रही हैं, तो उनकी ट्रेनिंग तो पाकिस्तान में हुई पहले। और वो मदारिस जो कि अभी आपको मालूम है कि एक तो बहुत मशहूर मदरसा है, खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत जो है, सूबाई हुकूमत, पिछले कई सालों से बल्कि 1-1.5 दहाई से उसको सरकारी पैसों से फंडिंग करती है और वहीं से ये सोच परवान चढ़ती है, ये ख्यालात, ये नजरियात, ये कहाँ से आए हैं। तो पहले ये साथ साथ करने से, मजम्मत करने से और अफगानिस्तान में जो कुछ हो रहा है उसकी निशानदही करने के साथ साथ हमें अपने घर की सफाई भी तो करनी है। और जिस तरह से हमने ये अफगान जिहाद 1979 के बाद, ठीक है अमेरिका का उसमें रोल है, सऊदी अरेबिया का रोल है, पाकिस्तान एक फ्रंट लाइन स्टेट था उस वक्त भी, बाद में जनरल मुशर्रफ के दौर में भी, लेकिन किसी ने हमारी कनपट्टी पर बंदूक रख के तो नहीं कहा था कि आप यहाँ पर इस तरह के मदारिस और इस तरह की सोच को परवान चढ़ाइए। या वो सारे कॉलम निगार जो हर दूसरे दिन प्रो तालिबान सोच के ऊपर कॉलम पे कॉलम लिखा करते थे, या हमने अपना करिकुलम जो चेंज किया 1980 में और उसके बाद से हमने ये सारा कुछ डाला उसमें जिहाद और गलत तशरीहात और मुतनाज़ा तशरीहात, वो तो हमने खुद किया ना। तो रज़ा रूमी साहब, अब उससे निकले भी वक्त हो गया है, वो रिवर्सल को कितना टाइम और दरकार होगा, या हम प्रॉपर्ली डिसमेंटल नहीं कर सके उस तमाम सिचुएशन को? ये आपने जो बात कही, हम उसको डिसमेंटल नहीं कर सके। हम एक आधा काम स्टार्ट करते हैं फिर उसको छोड़ देते हैं। हम ओन और डिसओन करते रहे बार बार। कहां तक कहा जाए कि खत्म कर दी थी बात? क्या 21 पे आके कह दें कि पिछले 3 साल में अब ये मुकम्मल क्लोज है चैप्टर, वहां से आगे शुरू कर लें? देखिए, सॉरी, मैं तारीख किससे बात करूं कि मुशर्रफ दौर में कोशिश हुई कि मदारिस को कंट्रोल किया जाए, उनका करिकुलम बदला जाए, फिर दबाव आया क्योंकि तालिबान को उस वक्त पाकिस्तान उसकी पुष्पनाई कर रहा था, तो इसलिए वो मामला भी ठप हो गया। फिर उसके बाद जब वो चले गए मुशर्रफ साहब, उसके बाद भी जो हुकूमतें आई और ये नेशनल एक्शन प्लान जो बना था 2014 में, देखो आयशा, उसको भी अब 1 दहाई हो गई है। 1 दहाई में क्या हमने कुछ किया उसके ऊपर? तो ये हमें नहीं भूलना चाहिए कि ये जो सारे आज लोग पाकिस्तान दुश्मन, पाकिस्तान मुखालिफ हुए हैं, वो कहाँ पे ट्रेन हुए, वो कहाँ पे उनके बच्चे रहते थे, कहाँ पे उनकी जायदादें थी। तो ये अपने घर की सफाई सबसे अव्वलीन काम होना चाहिए हमारा। अफगानिस्तान को दुनिया ठीक कर लेगी, फिक्र ना कीजिए, लेकिन पाकिस्तान को ठीक करना हमारी जिम्मेदारी है। ठीक हो गया, ठीक हो गया। ज़ैगम साहब, यहीं से बात आगे ले जाते हैं। हुकूमतें, रियासतें टाइमली टेम्पररी पॉलिसीज बनाती हैं उस वक्त के हालात से, गलतियां भी होती हैं तस्लीम कर। क्या यहाँ से आगे हमें सिर्फ अपने घर को और अपने आप को देखने के लिए कुछ सोल्यूशंस शहजाद साहब ने दिए, अभी रजा साहब भी कह रहे हैं कि दुनिया अफगानिस्तान को देख लेगी? क्या इतना लापरवाह हमसाये से रहे कि वो हमसाये साल में अगर 600 हमले कर रहा है, हम दुनिया पे छोड़ के सिर्फ घर देखेंगे, या मजमूई तौर पर इस सिचुएशन को हैंडल होने की जरूरत है? तो किस तरीके से? आयशा, इस वक्त हमें फोकस करने की जरूरत है कि अफगानिस्तान से जो थ्रेट पाकिस्तान को आ रहा है उसकी क्या नेचर है और उससे कैसे निपटना है। दुनिया अपनी फिक्र कर लेगी और हम देख रहे हैं दुनिया क्या कर रही है। अफगानिस्तान के हमसाया मुल्क ये देख रहे हैं कि अफगानिस्तान की तमाम दहशतगर्दी का फोकस पाकिस्तान में है। उन्हें कोई परवाह नहीं, इस वक्त वो अपने फ़ायदे उठाने की कोशिश कर रहे हैं।
انہیں اس وقت اپنے روٹوں کی فکر ہے, اپنے انفلوئنس کی فکر ہے. ہمیں خود کو دیکھنا ہے. دیکھیے 4 سال سے ہم اپنے آپ سے جھوٹ بول رہے تھے, 4 سال سے ہم اپنے آپ کو تسلیاں دے رہے تھے, اور 4 سال سے ہم وہ کہنے سے شرما رہے تھے جو آج ہم بھی کہہ رہے ہیں اور ساری دنیا بھی کہہ رہی ہے, سیکیورٹی ایکسپرٹس بھی کہہ رہے ہیں اور سیکیورٹی کونسل جیسا ادارہ بھی کہہ رہا ہے. 3 اہم باتیں ہیں افغانستان سے جو ہمیں خطرہ آ رہا ہے اس کی, اور ان تینوں باتوں کی یہ رپورٹ تائید کرتی ہے. وہ 3 باتیں کیا ہیں؟ سب سے پہلی بات, افغانستان پاکستان کے خلاف ایک پراکسی وار کر رہا ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہونا چاہیے. جو بڑے دہشت گرد گروپ ہیں, وہ چاہے حافظ گل بہادر گروپ ہو, چاہے وہ ٹی ٹی پی ہو, دوسرے ان سے منسلک گروپ ہوں, وہ افغانستان کے حکمران امیر المومنین ملا ہیبت اللہ کے ہاتھ پہ بیعت کیے ہوئے ہیں. اس بیعت کا مطلب ہے کہ یہ جنگ ملا ہیبت اللہ کی جنگ ہے. ان کے پاس 2 راستے ہیں. وہ بیعت ختم کر سکتے ہیں کہ آج سے تمہاری بیعت ختم ہے, جنگ چھوڑ دو, یا پھر وہ بیعت جاری رکھ سکتے ہیں. اگر وہ بیعت ختم کر دیں تو کیا اس کے بعد یہ جاری رکھیں گے جنگ؟ نہیں جاری رکھیں گے. تو واضح طور پر یہ افغان سٹیٹ کی جنگ ہے. دوسری بات, اور یہ وہ بات ہے جس پر ہمارے تمام پرانے مفروضے الٹ کے رہ گئے ہیں, وہ یہ ہے کہ یہ جنگ جو افغانستان کر رہا ہے یہ مذہبی انتہا پسندی پر بھی مبنی ہے اور یہ نسل پرستی پر بھی مبنی ہے. تو ہمارا جو 50 سالہ مفروضہ تھا کہ جس طرح نسل پرست ہم پہ حملہ آور تھے, مذہبی لوگ ہمارے ساتھ جنگ نہیں کریں گے, وہ غلط ثابت ہوا. افغان طالبان نسل پرست بھی ہیں, قبائلی بھی ہیں, اور اس کے ساتھ مذہبی انتہا پسند بھی ہیں. ان کا آبجیکٹو افغانستان کا پرانا آبجیکٹو ہے جس کو کھل کے کہہ رہے ہیں کہ اس خطے کا پاکستان کا جغرافیہ بدلنا, توسیع پسندی, اور وہ بسم اللہ شریف کرنا چاہتے ہیں فاٹا سے, ٹی ٹی پی کے ذریعے, جس کا مطالبہ ہے کہ اس کو الگ کرو, ہمارے جیسا نظام لاؤ, ہمیں ہتھیاروں کے ساتھ آنے دو اور فوج کو یہاں سے باہر نکالو. تیسری بات کہ طالبان پاکستان سے ٹوٹل وار کر رہے ہیں. ٹوٹل وار کا کیا مطلب ہے؟ کہ وہ پوری افغان سوسائٹی کو پاکستان کے خلاف موبلائز کر رہے ہیں. آپ دیکھیے ابھی جو انہوں نے فتویٰ دیا اس کا کیا مفہوم ہے. آپ ان کا سوشل میڈیا دیکھیے, ان کے مولویوں کی, علماء کی, مدرسوں میں تقریروں کو دیکھیے, ان کے وزیروں کے بیانات کو دیکھیے. وہ پوری افغان سوسائٹی کو موبلائز کر رہے ہیں اور اس جنگ میں وہ بڑے سے بڑا نقصان اٹھانے کو تیار ہیں. 20 لاکھ لوگ ہم واپس بھیج چکے ہیں افغانستان جیسے ملک میں جو انتہائی غریب ہے, جہاں 1.70 کروڑ لوگ جو ہیں وہ بھوکے سوتے ہیں, وہاں 20 لاکھ مزید آئے ہیں. 20 لاکھ ہم مزید بھیج رہے ہیں. $1 ملین کا ڈیلی لاس ہو رہا ہے. وہ اس لینے کو تیار ہیں, لیکن وہ پاکستان کے خلاف جنگ جاری رکھنا چاہتے ہیں. یہ رپورٹیں ہمیں کیا بتاتی ہیں؟ کہ افغانستان پراکسی وار کر رہا ہے, 20 گروپ کو سپورٹ کر رہا ہے. نور ولی محسود کے خاندان کو, جو سب سے بڑا دہشت گرد ہے, یہ رپورٹیں بتاتی ہیں وہ کابل میں رہتا ہے اور اس کے خاندان کو 1.20 کروڑ روپیہ وظیفہ ملتا ہے. جتنے معاہدے ان کے پاس تھے وہ توڑ چکے ہیں. مذہبی انتہا پسندی کے بارے میں یہ بتاتا ہے کہ 2300 مدرسے بالکل وہ اس موبلائزیشن اور ریکروٹمنٹ کا گڑھ ہیں, اور وہ افغان اپنے وسائل, افغان حکومت طالبان اپنے وسائل ان مدارس کی طرف, ان فیملیز کی طرف ڈائیورٹ کر رہے ہیں ریسورسز کو. ٹھیک ہو گیا. شہزاد صاحب مختصر نسل کریے گا. پرستی کی یہ بات وہ نہیں کر رہے, لیکن ہمارے سامنے ہے نسل پرستی کو کیسے وہ موبلائز کر رہے ہیں, سوشل میڈیا پر ہے. مجھے اجازت دیجیے میں 3 چیزیں گنوا دیتا ہوں. ہمیں کیا کرنے کی ضرورت ہے؟ پہلی بات, ہمیں پوری اپنی لیوریج استعمال کرنی ہوگی. ٹھیک. وہ لیوریج جہاں ضرورت ہو وہ سلیکٹیو طاقت ہو سکتی ہے, وہ ہماری معاشی طاقت ہے, جیسے ہم نے بارڈر بند کیے. ڈپلومیٹک فرنٹ پہ ہمیں اپنا کام کرنا ہے, اور آخری بات جو سب دوستوں نے کی, ہمیں گھر بھی ٹھیک کرنا ہے, گھر بھی ٹھیک کرنا ہے. شہزاد سے مختصر کہیے گا. سوال یہ ہے کہ کیا اس وقت میں آج پتہ لگا کہ یہ ایک مذہبی ریاست بن چکی ہے؟ کیا آج پتہ لگا کہ طالبان دہشت گرد ہیں؟ یہ کب سے دنیا کو پتہ ہے, لیکن آج یہ رپورٹ کیوں آئی ہے؟ اس رپورٹ کا کیا مقصد ہے؟ کس لیے یہ رپورٹ ابھی 3-4 سال کے بعد دوبارہ ہمارے سامنے آئی ہے؟ امریکہ بھی جانتا ہے, مغرب بھی جانتا ہے, ساری دنیا جانتی ہے, اور یہ وہی اس کے ٹریگرز ہیں رپورٹ کو بنانے والے. وہ ہم سے کیا چاہتے ہیں, دنیا سے کیا چاہ رہے ہیں یہ رپورٹ کو شائع کر کے؟ یہ تو ہم تو جنگ تو لڑ رہے ہیں, ہم تو اس میں سے سفر کر رہے ہیں. تو مجھے یہ زیادہ پریشان کن بات ہے کہ آج کیوں جاگے,
کیا وجہ ہے؟ ہم سے کچھ کروانا چاہ رہے ہیں کیا؟ صحیح. تو میں اس کے بارے میں تھوڑا سا زیادہ ویلڈ careful ہوں. پوائنٹس. آنے والے دنوں میں بھی اس پر گفتگو رہے گی.